looking to hire a security company to prevent theft, vandalism, or damages to your property? Residential, commercial, industrial, construction, cleaning guards, transportation yards, and more. We have our teams on standby 24/7, 365 days a year to assist our clients. More information, call Immediate Response Force 647-987-0002, www.irfi.ca. Are you looking for a job? One of the fastest growing industries is security guard industry. In order to work as a security guard in Ontario, you have to complete a 40-hour basic security guard course. The course consists of 32 hours of security guard training and 8 hours of in-class emergency first aid and CPR training. To find out more information at 647-987-0002 and jumpstart your security career. Immediate Response Force also helps with job placement. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूं आपका मेज़बान आसिम अली और आप प्रोग्राम देख रहे हैं रमज़ान करीम। ये प्रोग्राम आप सिर्फ़ और सिर्फ ई आवाज़ टेलीविज़न पे देख सकते हैं और हमारे साथ जो ताउन किया इस प्रोग्राम के लिए वो है इमीडिएट रिस्पांस सर्विसेज। आज का जो हमारा मौजू है वो मौजू है रिश्वत खोरी। रिश्वत जिसे हम ब्राइब भी कहते हैं, और रिश्वत जो है वो देना और लेना दोनों हराम होती हैं। जो रिश्वत दे रहा है वो भी हराम है, जो ले रहा है वो भी हराम है। रिश्वत कई किस्म की होती हैं, ज़रूरी नहीं है कि रिश्वत में पैसे ही दिए जाएं। रिश्वत में आप किसी को फेवर भी दे सकते हैं, रिश्वत में आप किसी के साथ काम कराने से पहले गिफ्टिंग कर सकते हैं। तो रिश्वत के कई तरीके होते हैं। अब हम पूछना सिर्फ ये चाहेंगे, आज हमारे साथ मुफ्ती साहब मौजूद हैं, अख्तर हुसैन भावलपुरी साहब। हम उनसे पूछना चाहेंगे गिफ्टिंग में और रिश्वत में फ़र्क क्या होता है, क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमने गिफ्ट किया है तो हमने रिश्वत नहीं दी है, और बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि हम अगर जानते हैं किसी को तो तोहफ़े देना और लेना, हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि एक दूसरे को दो, तो हम वो तोहफ़े दे रहे हैं। तो आज हम मुफ्ती साहब से ज़रूर ये पूछेंगे कि रिश्वत तो इट्सेल्फ एक बहुत बड़ा गुनाह है, लेकिन ये जो तोहफ़ा देना और रिश्वत देने में फ़र्क क्या है। तो मुलाकात करते हैं मुफ्ती साहब से। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुफ्ती साहब अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आसिम साहब खैरियत से हैं? जी बिल्कुल, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मुफ्ती साहब, आज का हमारा जो मौजू है वो है रिश्वत खोरी का, क्योंकि रिश्वत देने वाला और लेने वाला दोनों ही हराम करार दिए गए हैं अल्लाह ताला की तरफ से। और रिश्वत जब हम एक दूसरे को देते हैं तो अब हमने उसको अपने रोज़मर्रा के कामों में और बहुत ही आदी हो चुके हैं और हम शायद इसको जायज़ समझने लगे। तो गुनाह को गुनाह ना समझना कितना बड़ा गुनाह है, और ये रिश्वत खोरी के बारे में ज़रा बताएं। फिर एक दो सवाल और हैं मैं आपसे पूछूंगा। तो जी बताएं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि बातिल माल ना खाओ, ना काम तक पहुंचाओ। फिर रिश्वत के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो वजाहत फरमाई वो इसी आयत कि अल्लाह ने मना कर दिया रिश्वत खोरी से, लिहाजा रिश्वत हराम होगी। अल्लाह और अल्लाह के रसूल दोनों ने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया रिश्वत का जहन्नम में अंजाम, और अल्लाह ने हराम करार दिया, मना कर दिया। जो चीज को अल्लाह मना कर दे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दे उसके सहाबी, जो बहुत शदीद उसको गुनाह है, तो शदीद पकड़े। एक सहाबी आते, या रसूलल्लाह मैं अपनी जिम्मेदारियों में गया था, गवर्नमेंट की जिम्मेदारियां, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे फलां ने फलां ये चीज दी, आप तो क्या ये मेरे लिए है, मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ? आपने फरमाया नहीं। या अगर आपकी जिम्मेदारी ये ना होती फिर आपको ये तोहफा देता? नहीं या रसूलल्लाह, फिर नहीं देता। अगर आप इस काम के लिए ना जाते जो गवर्नमेंट का था, फिर आपको ये हदिये मिलते या रसूलल्लाह ना मिलता? फरमाया फिर इसका मतलब है इसी काम के लिए दिए तो ये इसी बैतुल माल में जमा किया जाए। हमारे यहाँ अलमिया है, ये हम इसको गिफ्ट समझते हैं, और अलमिया देखिए, देने वाला भी कहते हैं जनाब गिफ्ट दे रहा हूँ, तोहफा दे रहा हूँ, लेने वाला भी कहते हैं हाँ मेरे बच्चों का गिफ्ट है। भाई तेरे बच्चों का तेरे बाप का घर है, कि बच्चों का गिफ्ट? आप ड्यूटी पर बैठे हुए, आप कुर्सी पर बैठे हुए, अगर आप कुर्सी पर ना बैठे होते तो क्या गिफ्ट आता? नहीं आता। असिस्टेंट कमिश्नर है, सारा दिन भी सारे पैसे लेते हैं। डिप्टी कमिश्नर है, सारा दिन ले रहा होता है। एसपी, डीएसपी और डीआईजी तक सारा दिन ले रहे होते हैं। और वही कहती है तोहफा है। देने वाला भी कह रहे हुजूर आपके लिए तोहफा लाया हूँ, लेने वाला भी तोहफा समझकर घर ले जाता है। हराम है कुत्ते की तरह, हराम है ये, जिस तरह सुअर हराम है। लेकिन इस उम्मत की तरबियत न होने की वजह से
اندازہ کیجیے کہ CSS ٹاپ کا کورس ہے، کر کے بھی بندہ رشوت سے باز نہیں آتا. کیوں؟ تربیت کی کمی ہے. سے بتایا نہیں گیا کہ حرام ہے، سے بتایا نہیں گیا کہ اللہ کی نافرمانی ہے، سے بتایا نہیں گیا کہ اس کا انجام جہنم ہے. جہنم میں آپ کو گند کھانا پڑے گا یہ رشوت کے بدلے میں. آپ کی عبادات طے ہو جائیں گی. رشوت لے کر کوئی بندہ حج کرے یہ جائز نہیں ہے. رشوت لے کر پیسہ اکٹھا کر کے اسے شریعت کہتی ہے ایسے پیسے پر زکات نہیں لگے، صدقہ نہیں لگے گا، کیونکہ یہ حرام کا پیسہ ہے، لوگوں کا لوٹا ہوا پیسہ ہے، جیب سے نکالا ہوا پیسے لہذا اس کو ویسے بانٹنا پڑے گا بغیر نیت ثواب کے، بغیر صدقے کی نیت کے. مگر نہ اس سے حج کر سکتے ہیں، نہ عمرہ کر سکتے ہیں، نہ اس کو صدقہ کر سکتے ہیں، نہ بھلائی اچھائی کے کاموں میں خرچ کر سکتے ہیں. یہاں تک کہ بعض حضرات کو یہ ہے کہ اس مسجد کے واش روموں میں استعمال کر دیں، واش روموں میں ایسا پیسہ واش روموں میں استعمال نہ کریں. ایسا پیسہ رشوت کا وہ صرف اور صرف غریب کو دے، نیت ثواب کی نہ ہو، نیت صدقے کی نہ ہو، نیت اچھائی بھلائی کی نہ ہو. لیکن ہمارے یہاں المیہ دیکھیے کہ ہم لا علم ہیں، نادان لوگ ہیں، اس حرام کے پیسے کو بچوں کو کھلاتے ہیں. میرے نبی نے فرمایا ایک بندہ ایسا ہو بال بکھرے ہو، اللہ اللہ کر رہا ہو کہ کوئی دعا اللہ قبول نہیں کرتے. کیوں؟ حرام کا کھاتا ہے، حرام کا پہنتا ہے، حرام کا پیتا ہے، سب کچھ حرام کا ہوتا ہے کہ کوئی عبادت قبول نہیں. انہوں نے فرمایا جس میں حرام کا لقمہ چلا گیا وہ جہنم میں جلے گا. ہمارے لوگ CSS کر کے بڑے افسر بن کے بھی اولاد کو حرام کھلا رہے ہوتے، یوں سمجھے جہنم کی آگ، جہنم کے انگارے کھلا رہے، لیکن نادان انہیں خبر کوئی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کے ساتھ فرما دیا جن جن صحابہ کرام کو ڈیوٹی کو دوران طائف وہ جمع کروا دیا. اس کے علاوہ تحفہ کیا ہے؟ اگر غرض نہ ہو، کوئی مطلب نہ ہو، کوئی کسی قسم کی تمنا نہ ہو، کوئی واپسی کا وہ نہ ہو، اس سے فائدہ اٹھانے کا وہ نہ ہو، یا وہ سیٹ پر نہ ہو، وہ کرسی پر نہ ہو، وہ افسر نہ ہو، پھر کوئی دیتے ہیں جیسے رشتہ دار کو دیتے ہیں، وہ تحفہ ہے. لیکن اگر کرسی پر بیٹھا ہوا ہے، کوئی کام کروانا ہے یا کام نہیں بھی کروانا، کرسی پر بیٹھا ہوا. بعض لوگ اپنے علاقے کے SHO کو تحفے دیتے ہیں، انہیں بھی غرض ہوتی ہے کہ کام کرے گا SHO. بعض لوگ اپنے علاقے کے DSP کو تحفے دیتے ہیں، غرض ہوتی ہے، مطلب ہے. وہ کرسی پر بیٹھا ہوا ہے تو بھی یہ تحفہ نہیں ہے، یہ حرام ہے. وہ کرسی پر نہ ہو، غرض ہو، پھر بھی حرام ہے. یہاں تو دونوں کام ہو رہے ہوتے ہیں، غرض بھی ہوتی ہے دل میں. مفتی صاحب میرا سوال ایک اور تھا، وہ بھی ذرا آپ بتائیے گا. جیسے اب آپ ابھی بتا رہے ہیں کہ یہ تحفہ دینا یا کسی سے غرض میں تحفہ دینا حرام ہوتا ہے. بہت سارے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم ایک ڈیل بنا رہے ہیں کہ اگر ہمارا یہ صاحب جہاں جو ڈیوٹی پر ہی کام کر دیتے ہیں تو جس طرح سے کمیشن ہوتا ہے یا جس طرح سے کمیشن پہ پیسے دیے جاتے ہیں یا جس طرح سے کسی سے کام کروانے کے لیے ہمیں ایکسٹرا پیسے دیے جاتے ہیں، دینے پڑتے ہیں یا دیتے ہیں لوگ، تو اس کو ہم حرام میں قرار دیں گے، رشوت میں قرار دیں گے، یا ہم کہیں گے کہ ہم نے ایک ڈیل کر لی ہے اور ڈیل کر کے اگر ہم پیسے دیں تو حرام نہیں ہے؟ صاحب یہ ڈیل نہیں ہے، ڈیل یہ ہے، کمیشن وہ ہے. کمیشن میں فرق ہے. آپ پلاٹ لے رہے، میں پلاٹ دے رہا ہوں، درمیان میں کوئی بندہ آ جاتا ہے بروکر ٹائپ کا، اسٹیٹ ایجنٹ ٹائپ کا، کہتے ہیں جناب آپ کو چاہیے یہ دے رہا ہے، آپ لے رہے ہو نا، ہاں میں دیامنوں پہ ڈیل کروا دیتا ہوں. یہ کمیشن رکھے شریعت کہتی ہے. تو یہی تو ہوتا ہے مفتی صاحب، یہی ہوتا ہے نا مفتی صاحب، یہی ہوتا ہے کہ میں اگر کمیشن ایجنٹ بنتا ہوں، آپ کا کوئی کام ہے اور میں وہ کسی بھی آفیسر سے کرا دیتا ہوں تو میں بیچ میں کمیشن لے لیتا ہوں. فرق ہے. افسر سے جو تعلق ہے وہ کمیشن نہیں ہے، وہ رشوت ہے، وہ حرام، وہ رشوت ہے. کمیشن سودے میں ہے، معاملات میں ہے، تجارت میں ہے. افسر کے ساتھ جو کام ہے، کام کروانا، وہ کمیشن نہیں ہے، وہ رشوت کے زمرے میں ہے. ہم اس کو کمیشن سمجھ رہے ہوتے ہیں. کمیشن یہ گاڑی آپ نے لینی ہے، مجھے بیچنی ہے. کمیشن یہ پلاٹ آپ کو لینا ہے، مجھے بیچنا ہے. کمیشن یہ آپ کو گھر چاہیے، کوٹھی چاہیے اور میں نے بیچنی ہے. کمیشن یہ میں نے مشینری دینی ہے، آپ نے لینی ہے. کمیشن یہ ہے کہ آپ نے کپڑے منگوانے ہیں کینیڈا اور میں نے یہاں سے بھیجنے ہیں. کمیشن یہ ہے آپ نے کینیڈا میں یہاں سے مثلا بلے منگوانے ہیں، بلہ پاکستان کے سب سے بہتر ہے، فٹ بال سب سے بہتر ہے، والی بال سب سے بہتر ہے، آپ منگواتے ہیں کینیڈا میں، میں بیٹھتا ہوں. یہ کمیشن ہے. کمپنی بنا رہی ہے، آپ خرید رہے ہیں، میں درمیان میں اقتدار ادا کرتا ہوں اور دونوں کو پتا ہو. کمیشن کا مطلب یہ دونوں کو پتا ہو کہ اتنا فیصد ہے، یا طے ہو یا پتا ہو، دونوں اس میں جھوٹ نہ ہو، نقصان نہ ہو، کسی کا خیانت نہ ہو، بددیانتی نہ ہو، تو کمیشن جائز ہے. معاملات میں، تجارت میں اور سودے بازی میں یہ جو افسروں کے ساتھ کام ہوتے ہیں یہ حرام ہے، یہ رشوت ہے. کوئی کمیشن کی کوئی ضرورت نہیں. اب صلی اللہ علیہ
वसल्लम ने बहुत सारे मौके पे इसरार। हाँ, एक और है यासिन साहब, वो सिफारिश। सिफारिश मेरे नबी ने फरमाया सिफारिश करना सुन्नत है। मेरे नबी ने फरमाया सिफारिश कर दिया करो, सिफारिश से अजर है, सिफारिश सुन्नत है, सिफारिश अजर, उसमें कमीशन नहीं, उसमें तमा नहीं, उसमें गर्ज नहीं, उसमें फायदा नहीं उठाना, ये सुन्नत है। तो सिफारिश जो होगी, तो अगर जैसे मैं सिफारिश करूं अपने किसी बेटे की, अपने किसी जानने वाले की, किसी भी ऑफिसर को जिसको मैं जानता हूं या जो मेरे साथ काम करता हो, तो आपको लगता है कि ये, मतलब आप जिस तरह से बता रहे हैं, तो ये जायज़ है, हम सिफारिश कर सकते हैं, चाहे वो हक किसी और का हो, लेकिन वो क्योंकि मेरी सिफारिश पे मेरे बेटे को लगा लेगा, तो ये सही है? आसिम साहब, जायज काम के लिए जायज तरीके से सिफारिश जायज है, नाजायज काम के लिए, जैसे हमारे वतन नजीर में क्या हो रहा है, इश्तिहार दे देते हैं कि जनाब हमने अपने भर्ती कर लिया। आप यकीन करें, मैं आईनी गवाह हूँ, बागीदार हूँ, अपने भांजे, अपने भतीजे, अपने दामाद, अपने घर के बंधु को पहले भर्ती करके इश्तिहार देते हैं, सिर्फ फनकारी करने के लिए, झूठ बोलने के लिए, लोगों को धोखा देने के लिए। इंटरव्यू भी ले लेते हैं, बंधु को बुलवा लेते हैं, उनके खर्चे भी करवा देते हैं। मतलब कराची से इस्लामाबाद बुला लिया, इंटरव्यू ले लिया, जब लिस्ट लगती है कोई उनमें से नहीं होता जिनके इंटरव्यू लिया। जिनके इंटरव्यू नहीं हुए वो उनका दामाद होता है, उनका भतीजा होता है, उनका भांजा होता है, चचा का बेटा होता है, खाला का बेटा होता है, पुप्पी का बेटा। पूरे वतन अजीज में आज तक यही हो रहा है। ये हराम है, ये हराम है। इनसे पूछा जाएगा, ये जुल्म फरमाया मेरे नबी। अल्लाह हम सबको हिदायत अता फरमाए, अल्लाह हम सबको समझ अता फरमाए, अल्लाह हम सबको अपने वतन की और इंसानियत की खिदमत करने की जायज काम जायज तरीके से करें और जायज सिफारिश करें, ये आपका हक है। लेकिन किसी और को महरूम करके आपने ये हराम है, किसी और को धोखा देकर आप अपना बंदा भर्ती करवाए, ये हराम है, या किसी और का नुकसान करके आप वो करें, ये हराम, ये मन है। तो मुफ्ती साहब, ये मुझे बताइए कि हमें इसमें डिफरेंशिएट किस तरह से करना चाहिए कि हम जैसे सिफारिश अगर करते हैं तो हम जायज़ काम के लिए सिफारिश करें, वो हमें करने का ज़रूर बताइए। और दूसरा, रिश्वत से अगर हम आदी हो चुके हैं, हर काम को करने जा रहे हैं और वो रिश्वत के बगैर काम नहीं होगा और हमें देने ही पड़ेंगे, मजबूर हो गए, तो हम उससे कैसे बचेंगे? हाँ, ये अच्छा सवाल किया सिंह साहब। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर चीज की वजाहत की है। हम उम्मत बहैसियत मुसलमान हम महरूम है इसलिए कि हम अपने नबी को फॉलो नहीं कर रहे, हम अपने नबी की सीरत को नहीं ले रहे। मेरे नबी ने फरमाया, यानी शरीयत कहती है अगर आप जायज काम पे जा रहे हैं, जायज तरीके से जा रहे हैं, फिर अफसर नहीं करता, आगे आला हुकाम नहीं करते, आप मुस्तहिक हैं उस सीट के बैठने के, उसके लियाकत, काबिलियत, जहानत, ठिकाना सब कुछ मौजूद है, लेकिन आपको नहीं मिलती अगर रिश्वत न दे, फिर फरमाया शरीयत कहती है वहां अगले को भिखारी समझकर, उसको भिखारी फकीर समझकर उसको दे दे, वो तो मलून पकड़ा जाएगा, उसको तो जहन्नम में सजा मिलेगी, उसको तो रिश्वत की सजा मिलेगी। जायज काम जायज तरीके से आप करेंगे और जायज काम वो नहीं कर रहा आपका रिश्वत के बगैर, आपके जिम्मा गुनाह नहीं होगा। आपका जिम्मा ये होगा जैसे आपने फकीर को दे दिया, हड्डी फेंक दी, कुत्ते को हड्डी फेंक दी, फकीर को दे दिया आपने, या भिखारी को दे दिया, तो आप भिखारी समझकर उसको दे दे, अल्लाह से माफी मांग ले, आपको रिश्वत का गुनाह नहीं होगा, उसको सजा मिले। तो मुफ्ती साहब, लोग अगर इसी चीज़ को फॉलो करना शुरू कर दें और वो ये सोचें कि पाकिस्तान हो या कोई भी कंट्री जहाँ वो रह रहे हैं और उधर बगैर रिश्वत के काम ही नहीं हो रहा, तो हम हर किसी को भिखारी समझ के रिश्वत देना शुरू कर दें, तो फिर क्या होगा? जायज काम में देखिए मैं अच्छा, अब मैं तो जायज काम के लिए जा रहा हूँ, लेकिन कोई ऑफिसर उस पर साइन नहीं कर रहा कि आपकी फाइल आगे नहीं जाएगी, और मैं ये सोचूं कि यार ये तो फकीर है, दे दो इसको रिश्वत, मैंने दे दी, मैंने अल्लाह ताला से माफ़ी मांग ली कि अल्लाह में मैं नहीं देना चाहता लेकिन मजबूर हूँ, दे दिया। तो अगर हम सारी चीज़ों को इसी तरह ले लें सिनेरियो में कि हमारे सारे जायज़ काम रिश्वत देने के बगैर होंगे नहीं, तो फिर होगा क्या? आपसे जबरदस्त सवाल किया। हमारे वतन अजीज में इतना करप्शन आम हो चुकी है, इतना करप्ट है ऊपर से नीचे तक, कि लोग इसको अब गुनाह समझना छोड़ बैठे हैं। इनकी हिस्स मर चुकी है हलाल वाली, वो हलाल वाली हिस्स मर चुकी है, इसको गुनाह नहीं समझते, इसको हराम नहीं समझते, इसको नुकसान नहीं समझते वतन के लिए, उम्मत के लिए, मुसलमानों के लिए। ऊपर से नीचे तक यहाँ वतन अजीज पाकिस्तान में कोई काम नहीं होता। और ये कौन लोग होते हैं जो टॉप का कोर्स करके आते हैं, CSS करके आते हैं, हराम खा रहे होते हैं, हराम की जायदादें बना रहे होते हैं, हराम की कोठियां बंगले बना रहे होते हैं, इन्हें खबर कोई नहीं कि इनकी कोई इबादत कबूल नहीं होगी, अल्लाह इनको मुंह पर मारेगा। मैं आपको सकता हूँ ऐसे बंदू को सजा भी मिलकर रहती है,
لیکن آپ کا جائز کام نہیں ہوتا، آپ اپنے جائز کام کرانے کے لیے چاہے کوئی بھی ہو، مثلا آپ گھر وہ کروا رہے ہیں، لیز کروا رہے ہیں، نہیں کرتے، آپ رشوت دے دیں، اللہ سے معافی مانگ لیں، آپ کو گناہ نہیں ملے گا۔ اسی طرح آپ ڈگری نکلوانے جاتے ہیں، MBA کی، MA کی، BA کی، آپ رشوت دے دیں، آپ کو گناہ نہیں ملے گا۔ جائز کام، آپ گاڑی اپنی رجسٹرڈ کروا رہے ہیں، رجسٹریشن نہیں کر رہے جب تک پیسے نہ دیں، آپ اپنا پلیٹ نمبر نہیں دیتے جب تک پیسے نہ دیں، آپ وہاں اللہ سے معافی مانگ کر آپ دے دیں گے، آپ کو آپ کے کام ضروری کام جس کے بغیر گزارا نہیں ہے، وہاں آپ آگے بیکاری سمجھ کر دے دیں، آپ کو گناہ نہیں ملے گا، اس کو گناہ نہیں ملے گا۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب، آپ نے رشوت پہ بڑی کھل کے ہم نے آپ سے سوال کیا، آپ نے جواب دیا، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اگلے پروگرام تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے، پھر اگلے پروگرام میں ہم آپ کو دوبارہ لیں گے، تو جب تک کے لیے اللہ حافظ مفتی صاحب، اللہ حافظ۔ یہ تھے مفتی اختر حسین بہاولپوری صاحب، اور آپ نے دیکھا رشوت کے بارے میں کتنی ڈیٹیل میں اور کتنی اچھی انہوں نے گفتگو کی ہے کہ رشوت میں اگر آپ کا کوئی جائز کام ہے جو کہ آپ کا بالکل صحیح ہے، آپ کے سارے پیپرز ہیں سب کچھ، اور اگر اگلا آفیسر نہیں کرتا تو آپ 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ بولیں، اور اس کے بعد پھر آپ لازمی اسے رشوت تو دے دیں، لیکن یہ سوچ کے دیں کہ آپ نے کسی بھکاری کو پیسے دیے یا کسی کے سامنے ہڈی ڈالی کیونکہ آپ چاہتے نہیں تھے، لیکن آپ مجبور اس معاشرے میں ہو گئے کہ آپ کو دینی پڑی ہے، اور پھر اللہ سے معافی مانگ لیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کرے گا۔ کوشش یہی کرنی چاہیے کہ اس طرح سے ہم اس جگہ پہ جائیں نہ جہاں ہمیں رشوت دینا پڑے، لیکن خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے اگر کوئی پرابلم آ جاتی ہے اور آپ کے جائز کام نہیں ہوتے تو پھر یہ ایک صلاح ہے، یہ ایک شرع میں جو مفتی صاحب نے کہا ہے یہ جائز ہوگا۔ تو اگلے پروگرام تک کے لیے ہمیں بھی آپ سے اجازت چاہنی ہوگی، اور آپ یہ پروگرام رمضان کریم ود عاصم علی جو دیکھیں گے وہ صرف اور صرف ای آواز ٹیلی ویژن پہ آپ کو ملے گا۔ اس کے لیے ہمارے ساتھ جو تعاون کیا ہے وہ کیا ہے ایمرجنسی رسپانس سروسز نے، اور میں آپ کا میزبان عاصم علی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ۔ Looking to hire a security company to prevent theft, vandalism, or damages to your property? Residential, commercial, industrial, construction, cleaning guards, transportation yards, and more. We have our teams on standby 24/7, 365 days a year to assist our clients. More information, call Immediate Response Force 647-987-0002, www.irfi.ca. Are you looking for a job? One of the fastest growing industries is security guard industry. In order to work as a security guard in Ontario, you have to complete a 40-hour basic security guard course. The course consists of 32 hours of security guard training and 8 hours of in-class emergency first aid and CPR training. To find out more information at 647-987-0002 and jumpstart your security career. Immediate Response Force also helps with job placement.